سبھی حشر میں پوچھیں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار پکاریں گے گنہگار کہاں ہے سرکار پکاریں گے گنہگار کہاں ہے اور پروانے حسرت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے پروانے حسرت لیے اولاد پیغمبر کے وفادار کہاں ہے اللہ علیہ رسول اب میں یہاں سے شروع کر رہا ہوں ایک بار بولیے مجھے کہ سبحان اللہ ہمیں آقا مدینے میں بلا لیتے تو اچھا تھا ہمیں آقا مدینے میں بلا لیتے تو اچھا تھا کہ ہمیں آقا مدینے میں بلا لیتے تو اچھا تھا ہمیں آقا مدینے میں بلا لیتے تو اچھا تھا ارے ہم اس دنیا میں جنت کا مزہ لیتے تو اچھا تھا ہم اس دنیا میں جنت کا مزہ لیتے تو اچھا اور شعر کے وچن کو بول دے سبحان اللہ کہ پڑھیں گے قبر میں بھی نعت ہم آقا کی آمد پر پڑھیں گے قبر میں بھی نعت پڑھیں گے پڑھیں گے قبر میں بھی نعت ہم آقا کی آمد پر پڑھیں گے قبر میں بھی نعت ہم آقا کی آمد پر مگر پہلے مدینے میں سنا لے تو اچھا تھا مگر پہلے
वचन में बोलते सुभान अल्लाह कि बरोज़े हश्र आका से बोल दीजिए ना बरोज़े हश्र आका से हमें जन्नत दिलाने का कि बरोज़े हश्र आका से हमें जन्नत दिलाने का बरोज़े हश्र आका से हमें जन्नत दिलाने का मेरे भोला पिया जिम्मा उठा लेते बरोज़े हश्र आका से हमें जन्नत दिलाने का बरोज़े हश्र आका से हमें जन्नत दिलाने का मेरे भोला पिया जिम्मा उठा ले मेरे और आपने शेर वचन के बोल के सुभान अल्लाह बनाओ डॉक्टर इंजीनियर बच्चों को तुम लेकिन बनाओ डॉक्टर इंजीनियर बच्चों को तुम लेकिन कि बनाओ डॉक्टर इंजीनियर बच्चों को तुम लेकिन बनाओ इंजीनियर बच्चों तुम लेकिन कलामे पाक जो पहले पढ़ा ले तो अच्छा था जिंदाबाद भाई ये संग्राम की सरजमीन है, इल्मी फिक्री सरजमीन है। यहाँ लोगों को मालूम अच्छी तरह से है कि शेर कैसे पढ़ा जाता है, शेरों पर दांत कैसे दी जाती है। बहुत अच्छा आपको है माशाअल्लाह। मैं चाहता हूँ कि ये शेर फिर से एक बार पढ़े, मगर इससे पहले हम चाहेंगे कि जरा एक बार सब लोग बेदार हो जाए। जरा सब लोग एक बार मिलकर अपने दोनों हाथों को उठाकर बोल दें या हुसैन। आप अपने साथ बोले या अली, या हुसैन, या अली। बनाओ डॉक्टर इंजीनियर बच्चों को तुम लेकिन बनाओ डॉक्टर इंजीनियर बच्चों तुम लेकिन कलामे पाक जो पहले पढ़ा लेते तो